अस्सलाम वालेकुम। जीवन परदेसी आपकी खिदमत में सोसाइटी टॉक्स के साथ आज हम बात करेंगे अपने रोल का एज पेरेंट्स। तो दो हस्बैंड वाइफ मिलते हैं, मर्द और औरत मिलते हैं, हस्बैंड वाइफ बनते हैं, औलाद होती है, पेरेंट्स बन जाते हैं, पेरेंटिंग शुरू हो जाती है। और नेचुरल सी बात है कि कोई भी लिखवा के तो लाता नहीं कि पेरेंटिंग कैसी होती है। हर इंसान खुद ही सीखता है अपने माहौल, अपने हालात के साथ साथ। पेरेंट्स का बच्चों पे क्या हक है? पेरेंट्स का बच्चों पे बहुत ज़्यादा हक है। ज़ाहिर है माँ बाप हैं, उनको पाला है, उनको बचपन से लेके उनको चलना सिखाया, टहलना चलना सिखाया, खाना खाना सिखाया, दुनिया में अदाब सिखाए, पढ़ाया लिखाया, बीमारियाँ काटी उनके साथ। बहुत ज़्यादा एक तवील सफ़र है एक बच्चे को, मासूम से बच्चे से लेके एक बड़े इंसान बनाने में माँ बाप का बहुत ज़्यादा हाथ होता है। तो उस हाथ में एक छोटी सी आपको एडवाइस तो नहीं मैं कहूँगी, एक छोटी सी रिक्वेस्ट साथ मैं करती जाऊँ जो मैंने अपनी कंसल्टेंसी से और जो मैंने एज बीइंग ए पेरेंट और जो सारा ये यहाँ पे बाहर है कि जैसे हम देखा सीखा जो कुछ लोगों को, तो मैं समझती हूँ कि बच्चों को माँ बाप नहीं, सॉरी उल्टा, माँ बाप को बच्चों से बात करनी चाहिए। बात करनी चाहिए, इतनी बात करनी चाहिए कि बच्चों को माँ बाप पे ट्रस्ट आ जाए। हमारे यहाँ पे जो सोसाइटी में गैप आ रहा है इस वक्त, स्पेशली यहाँ पे भी, मैं पाकिस्तान को नहीं कह रही, यहाँ पे भी हर जगह पे जो गैप आ रहा है माँ बाप में और बच्चों के बीच में, गैप एक तो वैसे ही गैप आ गया है क्योंकि हम लोगों की जनरेशन जो है वो एकदम से डायनासोर्स हो गई हैं। हम लोग एकदम से पुराने हो गए हैं। इंटरनेट की वजह से दुनिया इतनी जो है वो क्लोज हो गई है और इतनी ज़्यादा ओपन हो गई है, दोनों चीज़ें हो गई हैं कि बच्चे को सब कुछ अम्मा गूगल से पता चल जाता है, हमारी तो ज़रूरत नहीं रही। लेकिन ऐसा नहीं है, अम्मा गूगल जो है वो उनकी अम्मा फिर भी नहीं बन सकती, वो हम ही रहेंगे। तो हमें हमारा फ़र्ज़ ये है एज अ माँ, एज अ बाप, एज अ पेरेंट, हम ज़ाहिर है माँ बाप पेरेंट एक ही चीज़ होती है। तो उनका जो है वो किरदार ये है कि वो बच्चों के साथ बैठ के बात करें। हाँ, इसके लिए वक्त निकालना पड़ता है, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ता है अपना टाइम। और ये यकीन कीजिए, टाइम जो आप इस वक्त इन्वेस्ट करेंगे, टू ऑल द यंग पेरेंट्स आउट देयर, जो टाइम आप इस वक्त इन्वेस्ट करेंगे वो आपको इस उम्र में आके बहुत फ़ायदा देगा। गारंटीड, साइंड, सील्ड, बहुत फ़ायदा देगा। क्यों? क्योंकि बच्चे जो हैं, बच्चों को महंगे खिलौने याद नहीं रहते, उनको अपने जो है ये सारे जितने भी आपने नए जो जितने भी आप उनको ले दें, एक्सबॉक्सेस ले दें, आप उनको प्ले स्टेशन ले दें, आप उनको वॉट एवर आप उनको लेके दे दें, खेलेंगे, ख़त्म होगा, सीज़न ऑफ हो गया, नया प्ले स्टेशन 4 आ गया, प्ले स्टेशन 5 आ गया, पुराना फेंक दिया, उसकी कदर नहीं है। लेकिन माँ बाप वही हैं। माँ बाप की जो बातें बचपन से बैठ के, जो बच्चों आप बैठे, हमारे घर में ये बहुत पर्सनल है लेकिन मैं आप इसलिए बता रही हूँ कि थोड़ा मुझे यही एग्जांपल याद आ रही है। हमारे घर में ये होता था हमेशा कि मेरे पापा हमें शाम को लेके बैठते थे और गर्मियों में आम ऑफ कोर्स और सर्दियों में मूंगफली और हीटर, और हम उसके सामने साथ बैठ के अपने पापा से हमें कोई ना कोई, मेरे पापा को अरबिक बहुत फ्लुएंट आती थी, तो ज़्यादातर ये होता कि कुरान का कोई ना कोई मसला होता था तो वो पापा से पूछ लिया और उनसे समझ लिया। ठीक है, अगर आपको अरबिक नहीं आती कोई बात नहीं, आप ने इतनी सारी उम्र गुजारी है, आपके अपने एक्सपीरियंसेस हैं, आप अपने बच्चों से वो शेयर करें, अच्छे शेयर करें, बुरे शेयर करें, उनको बताएं कि यहाँ मैंने गलती की थी, मैं गिरा था, मुझे तकलीफ हुई थी, मुझे ये नुकसान हुआ था, बट आई स्टूड अप। तो बच्चों को एक तरह से वो आप बच्चों को एम्पावर कर रहे हैं कि अच्छा ये हुआ, ये अगर मेरे पेरेंट्स के साथ ऐसा हो सकता है तो मेरे साथ भी हो सकता है, मैं भी कर सकता हूँ। और हमेशा बच्चों को ये फीलिंग दीजिए कि नो मैटर व्हाट हैपन्स, क्या भी हो जाए, आप उनके पीछे खड़े हैं एज देयर बैकबोन्स। ठीक है? हाँ, ये हो सकता है कि वो गलत काम करके आए तो एक पढ़ा दो, देसी पेरेंट्स से हो जाता है, लेकिन दो चार मारने के बाद उसको लेके बैठो और उसके साथ बात करो, उसके साथ बात करो till it doesn't, till निस्में ये तक, जब तक के नहीं हो जाता। उसके दिमाग में, क्योंकि बच्चे के दिमाग में आपकी बातें रह जाती हैं। इंसान है ना, मेमोरी है हमारी, एक हमारी कॉन्शियस मेमोरी है, एक हमारी सब कॉन्शियस मेमोरी है। अगर वो कॉन्शियस मेमोरी से पीछे फेंक भी देगा तो सब कॉन्शियस में उसकी आपकी बात ज़रूर रह जाएगी। हम क्या समझते हैं, पेरेंट्स जो हमारे देसी पेरेंट्स हैं, मैंने ज़्यादा देखा है इनमें ये चीज़ होती है कि हम समझते हैं कि ये हमारी औलाद है, ये हमारी प्रॉपर्टी है, हम इसको ओन करते हैं। प्लीज़ ऐसी गलती मत कीजिए, स्पेशली आजकल की जनरेशन के साथ ऐसी गलती मत कीजिए। आप उनको ओन नहीं करते,
آپ اللہ کے ایمبیسڈر ہیں اپنی اولاد کے لیے. اللہ نے آپ کو یہ ایک ایمبیسڈر بنا کے، ایمبیسڈر یہ ہوتا ہے نا کہ ایک دوسرے ملک کو آپ اپنے ملک کو آپ ایک دوسرے ملک میں ریپرزینٹ کریں. تو یہی چیز ہے، آپ اللہ کے لیے اپنے بچوں کے اوپر پروٹیکشن ہے اللہ کی طرف سے. ٹھیک ہے، اس کو مس یوز نہیں کیجیے. وہ بچے بھی اللہ کے ہیں، آپ بھی اللہ کے ہیں. بچے آپ کے نہیں ہیں، اللہ نے آپ کو دیے ہیں. اللہ کی امانت ہے آپ کے پاس. اللہ نے آپ کو دیے ہیں ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ کہ ان کی آپ حفاظت کریں. جیسے اگر میں کہوں میں نے نعوذ باللہ بچے پال دیے، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، نعوذ باللہ میں نے کچھ نہیں کیا. میں ہوں کیا چیز؟ اللہ نے پالے ہیں. اللہ نے ان کو صحت دی ہے. خدا نخواستہ اللہ اگر کسی امتحان میں ڈال دے تو میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں؟ پلیز اپنے بچوں کو اپنی جائیداد مت سمجھیے، اپنے بچوں کو انسان سمجھیے. ہر بچہ ڈفرینٹ نیچر کا ہوتا ہے. ہر بچہ، چاہے اگر 5 بچے ہیں آپ کے تو 5 بچوں کی ڈفرینٹ نیچر ہوگی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ 5 بچوں کی نیچر ایک ہو. اور آپ کو ایز اے پیرنٹ اپنے ہر بچے کی نیچر سمجھ کے اس کے ساتھ ویسا ہی ڈیل کرنا ہے. ہاں، ہماری جنریشن تھوڑی سی بیچاری ذرا مسکین ہے وہ اس وجہ سے، کیونکہ جب ہم بچے تھے تو رواج تھا کہ ماں باپ کی سنو، اور جب ہم پیرنٹس ہوئے تو رواج ہے کہ بچوں کی سنو. تو ہم تھوڑے سے ذرا رہ گئے، لیکن کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، ہوتا ہے، دنیا ہے، ہوتا ہے. لیکن ہم لوگوں کو اپنے بچوں کے لیے چھایا بننا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو یہ احساس دلانا ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. میرے ماں باپ نے مجھے ایک بہت اچھی بات سمجھائی تھی جو میں آگے اپنے بچوں کو بھی ہمیشہ کہتی ہوں، اور ہمیشہ میرے بچے میرا مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ بہت بڑی بلیک میلر ہیں. لیکن وہ بلیک میلنگ نہیں ہے، وہ ایک سمپل سا رول ہے زندگی کا، گولڈن رول ہے جو میرے باپ نے مجھے دیا تھا، اور میں آج آپ کو سب کے سامنے یہ ڈسکلوز کر رہی ہوں. وہ یہ ہے کہ میں نے اپنے بچے جب بڑے ہو رہے تھے تو میں نے ان کو بٹھا کے ایک ہی بات کی تھی. میں نے ان کو کہا تھا بیٹا آپ اسکول میں جائیں گے، آپ یونیورسٹیز میں اب جانے لگے ہیں، آپ لوگ ظاہر ہے اپنے فرینڈس کے ساتھ، آپ کے فرینڈس آپ کو ہر طرف لے کے جائیں گے. بس کیا فرق پڑتا ہے، یہ ایک چھوٹا سا لگا لو، کیا ہے یہ ہے، سگریٹ پی لو، تمہاری ماں کو باپ کو کیا پتہ چلے گا. ہر طرف، ہر بری طرف، کیونکہ شیطان ہمارے ساتھ ہر جگہ پہ ہے، ہر جگہ پہ ہے. اور آپ کے دوستوں کی شکل میں آئے گا، آپ کی اپنی نفس کی شکل میں آئے گا، ہر شکل میں آئے گا. آپ کو کیا کرنا ہے اس کے خلاف؟ آپ کو صرف ایک اتنا سا میتھڈ یاد کرنا ہے کہ یہ چیز اگر میں گھر جا کے اپنی ماں کو اور اپنے باپ کو نہیں بتا سکتا، چلو باپ سے ہوتا ہے کبھی شرم، اگر لڑکیاں ہیں تو باپ سے شرم آ گئی یا ماں سے زیادہ دوستی ہوتی، گھر جا کے اگر میں اپنی ماں کو نہیں بتا سکتی یا بتا سکتا تو یہ میری باؤنڈری لمٹ ہے، مجھے اس کو کراس نہیں کرنا. بس اتنی سی بات آپ اپنے بچوں کو سمجھائیے کہ، اور ان کو یہ ساتھ ساتھ اس کے ان کو یہ شورٹی بھی دیجیے کہ اگر وہ آپ کو بتاتے ہیں آ کے کہ مما آج میں نے سگریٹ پی لیا تھا، تو جوتی لے کے لتر لے کے ان کے پیچھے نہیں پڑ جائیے، ان کو بٹھا کے سمجھائیے. ٹھیک ہے، ان سے بات کیجیے کہ تم نے یہ کیوں کیا، فرینڈس کے چکر میں آ کے یا اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے کہ میں بہت کول ہوں، لیکن اس کے یہ اثرات ہوتے ہیں، ایسا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. جو جیسے بھی آپ نے کرنا ہے اس کو ڈیل کیجیے، لیکن اس پرابلم کو ڈیل کیجیے. ڈونٹ لک اوے. ہمارے یہاں پہ پرابلم جو سوسائٹی میں کریٹ ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے کہ پیپل لک اوے، کوئی بات نہیں، خیر ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ڈیل ود اٹ. ڈیل ود اٹ پیرنٹس، دے آر یور چلڈرن. ٹھیک ہے، کل جا کے آپ کو اللہ کے آگے اللہ کو جواب دینا ہے. آپ کو ان کے آگے شادیاں کیجیے، نکاح کو عام کیجیے. آپ نے جا کے کل قبر میں آپ کو اللہ کے آگے جواب دینا ہے کہ آپ نے ایک جوان بیٹی یا جوان بیٹے کی شادی کیوں نہیں کی، کہ وہ غلط راستے پہ اگر نکلتا ہے تو وہ آپ کا قصور ہے، اس کا قصور نہیں ہے بیچارے کا. اس کی شادی کرو، اس کا نکاح کرو، فارغ کرو. آسان کرے زندگی، اپنی زندگی آسان کرے. ایز اے پیرنٹ میں سمجھتی ہوں ہمارے اوپر کندھوں کے اوپر بہت بھاری بوجھ ہے، اور ہمیں ہر وقت اللہ سے شکر کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اولاد دی ہے، اور اللہ کے آگے جھکے رہنا چاہیے کہ ہمیں وہ اولاد نیک دے، اور یہ دعا گو ہونا چاہیے کہ اللہ ہمیں نیک اولاد دے. آج کے لیے اتنا ہی. چل دین، چمن پردیسی، میڈیٹیٹ سروک.